अज़ान। पाता है कि हर उस चीज़ से, ख्वाह वो माशरती मेल मिलाप हो, हुसूल माश के लिए जद्दोजहद हो, तालीम हासिल करने के ज़राए हो, कहीं आना हो कहीं जाना हो, वहाँ से रोक दो और फिर उसी हालत में छोड़ दो। तो सदर अली वक़ार, मैं इसकी भरपूर मुखालफत करती हूँ कि मेरे साथी मुकर्रर अभी आए, उन्होंने लॉकडाउन के खूब फ़वाइद बयान किए, कोरोना का खौफनाक नक्शा खींचकर मरने वालों की रुदात गिन गिन कर सुनाई। मगर ठहरिए सदर अली वक़ार कि इस कोरोना की वजह से मुल्क भर में अब तक 340 अमवात हुई हैं, मगर इस लॉकडाउन की वजह से भूख और मुफलिसी ने गली गली कूचे कूचे में वो डेरे जमा लिए हैं कि एक माँ हांडी में पानी उबाल कर बच्चे को खाना पकने के दिलासे देती रही, एक बूढ़ा बाप गली के कोने में निढाल बैठा रहा कि वो घर जाएगा तो उसका बेटा उससे रोटी का सवाल कर लेगा। अरे उसका बाप तो वो दिहाड़ीदार मजदूर है जिसको इस लॉकडाउन की वजह से दिहाड़ी नहीं मिल रही, उसका बाप तो वो फल फरोश है जो अपनी रेडी नहीं लगा पा रहा। तो सदर अली वक़ार, मैं कैसे इसकी हिमायत कर दूं कि सुनो, जो भूख होती है बड़ी सफाक होती है, तड़पती आंत में जब भूख का शोला भड़कता है। सदर अली वक़ार यहाँ है, कैमरा नहीं है। तड़पती आंख में जब भूख का शोला भड़कता है तो वो तहजीब के सब बेरंग कागज को, तमद्दुन की सभी झूठी दलीलों को जला के राख करता है कि नजर भूखी हो तो चौदहवीं का चांद भी रोटी सा लगता है। कि यही सबसे बड़ी सच है कि ये जो भूख होती है बड़ी बदजात होती है। सदर अली वक़ार, अगर हम तारीख पर नजर दौड़ाते हैं तो 1918 में फैलने वाला वो स्पेनिश फ्लू, जो देखते ही देखते शहर दर शहर, मुल्क दर मुल्क इस कोरोना वायरस की तरह फैलता चला गया, और देखते ही देखते उसने तमाम ममालिक की मईशत की कमर तोड़ कर रख दी। यहाँ तक कि अमेरिका जैसे मुल्क को भी दूसरों से इमदाद तलब करनी पड़ी, उसको भी दूसरों के आगे हाथ फैलाने पड़े। मगर ठहरिए सदर अली वक़ार कि इसी अमेरिका का सदर जब फ्रैंकलिन रूजवेल्ट बनता है तो वो ऐसे कशीदा हालात में कि जब दुनिया वबा से निमटने का सोच रही थी, वो ऐसे इक्तिसादी, माशरती और तामीराती प्रोजेक्ट्स का आगाज करता है कि जब दुनिया इस वबा को मात देकर आगे बढ़ती है तब तक अमेरिका एक मजबूत रियासत बनकर दुनिया के सामने उभर कर आता है। कि सदर अली वक़ार, इसी वजह से वो जदीद अमेरिका का फादर ऑफ नेशन कहलाया। तो ये दलील इस करारदाद को यहीं पे रद्द कर देती है। सारे सवालों के जवाब ख़त्म हो जाते हैं कि हम तो उस मुल्क में रहने वाले हैं कि जहां 1.5 महीने में हमारी मईशत बुरी तरह से मुतासिर है, हमारी मईशत का पहिया बुरी तरह से जाम है, कि हमारे सरों पर 80% आबादी के बेरोज़गार होने के बादल मंडला रहे हैं, कि हम लोग 250 खरब के नुकसान का खदशा है। तो मैं कैसे कह दूं कि हम लोग लॉकडाउन में बैठ जाएं। और फिर जनाबे वाला, अगर एक ज़रूरी फासला रखते हुए, एहतियाती तदाबीर को अपनाते हुए हम लोग अपनी ज़िंदगी के काम बखूबी अंजाम दे सकते हैं, तो मेरे मुखालिफ इस बात पर क्यों जम गए हैं कि उन्हें घर में छोड़ दिया जाए, चार दीवारी में कैद कर दिया जाए। अगर ऐसा ही है तो कहीं ये तो नहीं कि उन्हें घर में बैठ कर आराम पसंदी की चलें छोड़ें। मुझे यही बता दें कि अगर वो इसके इतने ही हामी हैं तो वो घर से निकले क्यों, वो यहाँ आए ही क्यों। चलिए छोड़िए सदर अली वक़ार, हम अपनी दूसरी मिसाल की तरफ चलते हैं कि अगर हम इस ट्रांसमिशन की ही मिसाल ले लें तो यहाँ मौजूद लोग, यहाँ मुनसिफ़ आला, यहाँ आमिर लियाकत हुसैन, यहाँ टीम मेंबर्स अगर ये कहने लग जाएं कि हमें लॉकडाउन में रहने दो, हमें लॉकडाउन में रहने दो, तो मुझे बताइए क्या ये ट्रांसमिशन इस तरह से आगे बढ़ सकती थी? क्या यहाँ मौजूद लोग इस तरह से मालूमात से मुस्तफ़ीद हो सकते थे? नहीं सदर अली वक़ार, नहीं। हम सब की यहाँ मौजूदगी इस बात की सबसे बड़ी दलील है। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि ये करारदाद इस ऐवान में रद्द होती है। और आखिर में मैं बस यही कहूँगी कि हम लोगों को एक लॉकडाउन की नहीं बल्कि अक्लमंदाना फैसलों की ज़रूरत है। अज़्म हिम्मत से मिलकर इस मुश्किल वक्त का सामना करना होगा कि सिर्फ ख्वाहिश से नहीं गिरते फूल झोली में, वक्त की शाख को मेरे दोस्त हिलाना होगा। कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा। शुक्रिया।
صدر علی وقار آپ سے بھی کچھ کہنا چاہیں گے، لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، معیار بہت اچھا ہے. میں اب تک جتنے مقرر دیکھ رہا ہوں جو آ رہے ہیں، میں حیران تھا. آپ کی میں اس پر آپ کو دعوت دوں گا. منصف اعلیٰ پروفیسر ڈاکٹر ناہید ابرار، بہت خوبصورت آپ نے انتخاب کیا ہوا ہے. جتنے اب تک مقرر آئے سب کمال کے تھے. حالانکہ اس پورے دور میں جو کورونا پینڈیمک ہے، میں سوچ رہا تھا کیسے آئیں گے، کہاں سے آئیں گے، تو آپ دونوں نے بہت اچھی تقریر کی ہے. اس سے پہلے جو آئے تو انہوں نے بہت اچھی تقریر کی ہے. سہرا جاتا ہے آپ کے سر، حالانکہ آپ کو سہرا نہیں پہننا ہے، آپ کو گھونگھٹ پہننا تھا، لیکن پھر بھی سہرا آپ کے سر جاتا ہے. اب میں آپ کو بیٹا بتانا چاہتا ہوں، دیکھیے کچھ چیزیں اور اس کو آپ سمجھیے. لاک ڈاؤن تالہ بندی کو کہتے ہیں. لاک ڈاؤن ہر چیز سے آپ کو دور رہنے کو نہیں کہا جاتا، کیونکہ لاک ڈاؤن اور کرفیو میں بڑا فرق ہے. تو یہ لاک ڈاؤن کا مطلب یہ ہے تالہ بندی. تالہ بندی سے مراد یہ کہ آپ اپنا کاروبار بند کر دیں. ایکچولی اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ اپنے شٹر گرا دیں، آپ اپنی دکانیں بند کر دیں، کیونکہ دکانوں کی وجہ سے آپ کو گھر سے باہر نکلنا پڑے گا، کاروبار کی وجہ سے نکلنا پڑے گا، جس کا آپ نقصان دیکھ رہے ہیں کہ جو ہو رہا ہے. جو آپ نے اپنے دلائل، آپ دونوں کے دلائل بہت اچھے تھے. مطلب یہ کہ آپ دونوں نے فوکس کیا ہے اپنے پوائنٹ میں. اسی طرح سے آپ نے یہ ان بیچارے نے تو کورونا کا نقشہ کھینچا ہی نہیں. یہ تو خود مجھے ایک مظلوم آدمی لگ رہا تھا. نہیں بھائی، ایک چھوٹا سا ذکر کیا آپ نے، کہا کورونا کا نقشہ، مرنے والوں کی لاشیں، اور بیچارے نے ایک ذکر کیا تھا، ایک ایگزامپل دی تھی. تم تو ایسے چڑھ دوڑی اس پر کہ اس نے پتہ نہیں کیا کر دیا. پھر یہ جو شعر آپ نے پڑھا ہے، یہ ہم لوگ اپنے ڈبیٹ میں بہت پڑھا کرتے تھے کہ پتھر ابالتی رہی ایک ماہ تمام رات، اور بچے فریب کھا کے چٹائی پہ سو گئے. ایسے بھی حالات نہیں ہیں. ابھی پتھریں نہیں ابال رہی مائیں. ابھی مزمل ملک جیسے لوگ موجود ہیں، مانی جیسے لوگ موجود ہیں، جے ڈی سی موجود ہے، جناب ایدی صاحب کے بچے فیصل ایدی موجود ہیں، سیلانی والے موجود ہیں، سب ایک خیال کر رہے ہیں. اسی طرح سے آپ نے ایک اور بات کی، وہ فرینکلن روزویلٹ تھے، وہ وولٹ تھوڑی تھے، انہوں نے کوئی بجلی تھوڑی ایجاد کی ہے کہ کتنے وولٹ کا جو ہے وہ. اسی طرح یہ جو معیشت کی خرابی کی آپ نے بات کی ہے کہ ہماری معیشت کا پہیہ جام ہے. اطمینان رکھیے کہ اگر یہ سب صحیح ہو جائے گا تب بھی ہماری معیشت کا پہیہ جام ہی رہے گا. اس کا اطمینان رکھیے. یہ ہماری پہلی سمجھ لیجئے کہ توجیہ ہے، ہمارا پہلا فیلئر ایگزامپل ہے کہ ہم آتی کہتے ہیں ہماری معیشت نہیں چل رہی. کیا کریں، اس کو چلانا ہے ہم نے. بہت مشکل ہو گئی. یہ ہمارا کام ہے ہمیشہ آگے معیشت کو گالی دینا. معیشت چل بھی رہی ہوگی تو نہیں بتائیں گے، خزانہ خالی رہے گا ہمیشہ. پاکستان وہ واحد ملک ہے جس کا خزانہ ہمیشہ خالی رہتا ہے، اور وہ اس کا الزام لگتا ہے پرانی حکومت پر. یہ ہمیشہ یاد رکھیں، یہ پاکستان کی ماشاءاللہ خصوصیات میں شامل ہے. بچپن سے دیکھ رہے ہیں، بچپن سے. ہاں، یہ پرانی حکومت کھا گئی. آنے والی حکومت. ابھی اگر خان صاحب چلے جائیں گے تو اس کے بعد جو آئیں گے وہ کہیں گے یہ خان صاحب کھا کے چلے گئے. تو یہ خزانہ ہمیشہ ہی خالی رہے گا. یہ کمبخت کا پہندہ پتہ نہیں کہاں نیچے جا رہا ہے، ادھر سے نیچے کہیں اتار سے کوئی لے کے چلے جاتا ہے چپ چاپ. کوئی ہمارا یار ہے اپنی زمبیل لے کے زیر زمین سفر کرتا ہے، اور جہاں خزانہ ہے وہیں پہ سوراخ کر کے سرنگ بنا کے وہ سارا پیسہ لے کے چلا جاتا ہے. کچھ یہ چکر چل رہا ہے. اور ایک نازک دور نہیں ختم ہو رہا. نازک صورتحال تو ہم نے شروع کی تھی. تھوڑا سا آنسہ محترمہ کو بھی ڈیفائن کریں. جی دیکھیے، آنسہ اور محترمہ میں بڑا فرق ہے. میرا خیال ہے آپ بیان کریں نا، آپ بیان کریں، آنسہ اور محترمہ کا بیان کریں. ان کو میں نے پہلے بھی بتایا تھا، آنسہ جو ہے وہ بچی کو کہتے ہیں جیسے یہ ہے، اور محترمہ جو ہے مس کو. اسی طرح دیکھیں نا، یہ آنسہ محترمہ سے ایک ہوتی ہے عورت، ایک ہوتی ہے لڑکی، ایک ہوتی ہے دوشیزہ، ایک باکرہ ہوتی ہے. باکرہ جو ہوتی ہے وہ غیر شادی شدہ ہوتی ہے، ابھی باکرہ ہو گئی ہے یعنی بالغ ہو گئی. یہ بڑی ٹرمینالوجیز ہیں، جب استعمال کریں تو آپ کو اس کا پتہ ہونا چاہیے کہ کیا نہیں. جناب منصف اعلیٰ محترمہ ناہید ابرار صاحب. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک بات یہ بھی بتانے کہ جب آپ کوئی شعر پڑھ رہی ہیں تو اس کو یاد کر رہی ہیں تو اس کی ادائیگی بھی صحیح طریقے سے کریں. اور کسی جگہ سے آپ یاد کر رہی ہوں گی، وہ جگہ بالکل صحیح ہے، اگر کتاب میں سے لیا تو بالکل صحیح شعر ہوگا، لیکن یہاں آ کے اس کی ادائیگی تلفظ میں پلر دیکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ سب کچھ یہاں شاید لکھا ہوا ہے. ہم لوگ بچپن میں نا ایک جگہ دیکھ کر بات کرتے ہیں، دیکھیں ابو بات دراصل یہ کہ ہم نے یہ بات نہیں کی تھی، ہم نے غلطی نہیں کی ہے، وہ سائیکل والا ایسے ہمیں ٹکر مارے چلے گیا تھا. ابو آپ کو غلط بات بتائیے، ابو کی طرف نہیں دیکھ رہے کیونکہ دیکھا تو سب بھول جائیں گے جو یاد کیا ہوا ہے. یہ مسئلہ ہے. بالکل صحیح. رجا فرحان. رجا بالکل آپ نے صحیح فیصلہ کیا. آپ نے بالکل مایوس نہیں ہونا. یو آر اے ویری گڈ ڈیبیٹر. بہت اچھی تقریر کر رہے ہو تم، اور مجھے تو مستقبل میں عامر لیاقت نظر آ رہا ہوں. اور تھوڑا سا اپنے اندر ایک حوصلہ لاؤ، اور جو میں نے آپ کو نصیحتیں بتائی ہیں ان پر آپ عمل کریں. بالکل ٹھیک ہے. یہ وقفہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، اور یہ مقرر پیارا مقرر بھی اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اس کے بعد ہم حاضر ہوتے ہیں. مانی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈاکٹر صاحب تشریف لے آئے، اور بڑا امپورٹنٹ موضوع ہے. مانی بھی اس میں اپنے رائے ضرور دیں گے. کورونا کارنر.
کورونا کارنر میں ہم ایک سروائیور کی بھی آپ کو گفتگو سنوائیں گے جو کورونا سے انہیں نجات پائی ہے، کس طرح پائی ہے وہ آپ کو بتائیں گے، لیکن پہلے ایک وقفہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ایک مرتبہ پھر آپ کو پیارے رمضان نشریات میں خوش آمدید۔ افطار عامر کے ساتھ ایکسپریس ٹی وی، اور اب ہے کورونا کارنر۔ کورونا کارنر کیونکہ کورونا کو ہم نے کارنر بھی کرنا ہے، اس لیے ہم نے بنایا ہے کورونا کارنر، کیونکہ کرنا ہے ہم نے کورونا کو کارنر، اور اس پر گفتگو ہوگی۔ ڈاکٹر صاحب تشریف فرمائے، ڈاکٹر عادل فراز صاحب۔ ڈاکٹر عادل فراز صاحب کا کل پتہ چلا جاتے جاتے، ڈاکٹر صاحب تو ہمارے کلاس فیلو نکلے، ہاں ہمارے کلاس فیلو نکلے، ہم لوگ آدم جی کالج میں ساتھ پڑھتے تھے، پھر ڈاکٹر صاحب ایس ایم سی میں چلے گئے تھے، میں لیاقت میڈیکل کالج میں چلے گیا تھا۔ تو جن کو اگر ابھی بھی شک ہے میں ڈاکٹر نہیں ہوں، ان سے پوچھ لیں، ہم نے پڑھا ہے بھائی، ہم نے پڑھے ہوئے ہیں ڈاکٹر صاحب۔ کچھ دوست ہوتے ہیں آپ جن کو چھپا رہے ہوتے ہیں۔ ہاں۔ ایک دو شاید آفریدی سے ملنے گیا تو ان کی ایج کے عمر کے دوست بیٹھے ہوتے ہیں ان کے ساتھ، ہاں، جو کہ آفریدی لگتے نہیں اپنی عمر کے، لیکن وہ اگر وہ ان سے مل لے تو آفریدی کی اصلی ایج آپ کے سامنے آ جائے گی۔ تو اس طرح جو ہے اچھا یہ بدتمیزی، یہ دیکھیں یہ عثمانی کو آپ دیکھیں۔ ارے ڈاکٹر صاحب اصل میں ہمارے بارے میں کیا خیال ہے نہیں، آپ آپ کی تو ہم عمر ہیں، ہم عمر ہیں، ہم عمر عمر ہیں۔ ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے اصل میں، ڈاکٹر صاحب پورے پریکٹس، ظاہر ہے کہ جب میں تو پریکٹس ہی نہیں کی، جب پریکٹس میں رہے تو پھر آپ کو پتہ ہے طبیب وقت سے پہلے اپنی عمر سے زیادہ ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ اتنی بیماریاں دیکھتا ہے، اتنا اور اس پر اتنی تفکرات ہوتے ہیں، اتنی پریشانیاں ہوتی ہیں، اور پھر اگر وہ خاص طور پہ یہ جو یہ اس میں اس وقت جو ہے یہ پروفیسر آف میڈیسن اینڈ کنسلٹنٹ پروفیسر بھی ہو گئے ہیں، پڑھا بھی رہے ہیں، تو اس میں اور بھی زیادہ۔ ڈاکٹر صاحب ایک کالر ہمارے پاس ہے، کالر تیار ہے؟ اچھا ایک منٹ، اچھا وہ بھی ابھی آ رہے ہیں، سروائیور ہیں۔ تو پہلے تو آج یہ تھوڑا سا ہم ڈسکس کر لیں کہ اچھا آگئی کال بات کریں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی بانو صدیقی ہیں کے پی کی سے، یہ نہیں زینت گل ہے، زینت گل ہے، کورونا سروائیول ہے، اور زینت گل نے کس طرح سے کورونا کا مقابلہ کیا۔ دیکھیے ایک تو یہ بڑا جملہ کہا جا رہا ہے، میں آپ کو یہ اس میں تھوڑا سا آپ اس کا ایک آدھے جملے کو لے کر کل جب گفتگو ہو رہی تھی اس وقت بھی میں علماء کرام کو کہہ نہیں سکا تھا، جب آپ پورا جملہ یہ کہیں گے تو پھر کہیں جا کر آپ قرآنی احکامات سے روگردانی کریں گے۔ کورونا سے لڑنا ہے، اس میں تو کوئی بری بات نہیں، لیکن کورونا سے ڈرنا نہیں ہے، لڑنا ہے۔ یہ بالکل فرعونی جملہ تھا جس میں اس نے کہا تھا کہ ہمیں اللہ کے عذاب سے ڈرنا نہیں ہے، ہمیں اسے لڑنا ہے۔ تو اس چونکہ قرآن کی آیات میں موجود ہے، تو اس میں علماء کہتے ہیں کہ آپ کورونا سے لڑنا ہے بھی نہ کہیں، لیکن لڑنا تو پڑتا ہے۔ لڑنا اس لیے پڑتا ہے کہ لڑ آپ کس چیز سے رہیں، لڑ آپ اس چیز سے بھی رہیں کہ جو سود دے رہے ہیں لوگ، ان سے بھی آپ لڑ رہے ہیں، سود دینے والوں سے نہیں، سود جو دے رہے ہیں، کیونکہ آپ دے رہے ہیں لے رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے سود لینا دینا دونوں اللہ تعالیٰ سے جنگ کے مترادف ہیں، لیکن اگر آپ ان کو دینے سے روک رہے ہیں تو آپ ان سے لڑ رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ سود دینے والوں سے لینے والوں سے جب روک رہے ہیں تو ان سے لڑ رہے ہیں۔ تو یہاں پر لڑائی جہاد کی ذمہ میں آتی ہے، تو پلیز اس کو تھوڑا سا نیگیٹو نہ لے جائیں۔ تو فلسفیکل بات ہے یہ، بیسیکلی اس طرح سے کہ وہ پتہ نہیں لوگ ہر طرف ہر طرف وہ مذہب لے آتے تو بڑا یار مجھے بڑی آپ کو پتہ پاکستان میں رہ رہے ہیں بھائی، آپ سوچو میں کتنا پریشان ہوتا ہوں، آپ سوچو نا۔ مجھے یاد ہے، مجھے پہلی دفعہ میں خان صاحب سے ملا نا، انہوں نے مجھے دو باتیں کی۔ تو نے پی ٹی آئی چھوڑ دی؟ میں نے چھوڑ دی، نہیں بہت عرصے رہا میں۔ انہوں نے کہا دیکھو مانی کبھی بھی نا یہ کوئی مذہبی کمنٹ نہیں کرنا، یہاں پہ ٹالرنس نہیں ہے، نہیں ہے ٹالرنس، حقیقت۔ اور انہوں نے کتنی دفعہ کر دیا اس کے بعد، ہاں کر دیا، لیکن دیکھیں ٹالرنس واقعی ٹالرنس نہیں۔ نہیں ہے۔ اچھا یہ بیٹھی ہوئی ہے زینت گل، تشریف فرمائے۔ زینت گل صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بھائی آپ کو پہلے تو مبارک ہو، آپ نے کورونا سے نجات حاصل کی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو قوت دی، استطاعت دی۔ یہ مجھے بتائیے کہ دوران کوارنٹین یعنی قرنطینہ میں جب آپ رہ رہی تھیں، ظاہر اپنے آپ کو الگ تھلگ کیا ہوگا، کیا کیا آپ نے احتیاطی تدابیر اختیار کی؟ جی ہمارے جو ٹیسٹ کیے گئے اور ہمیں بتایا گیا کہ آپ کے ٹیسٹ پازیٹیو ہیں، تو ہم نے احتیاطی تدابیر اختیار کی جو ہم نے اپنے مطلب ڈاکٹر نے بتائی، وقت سے ہاتھ دھوتے تھے اور اعمال بہت زیادہ کیے، سین پڑی اور ختم کیے، اور اس کے علاوہ
नहीं, बिल्कुल नहीं। ये मैं इसलिए मैं जान के पूछा, मुझे पता था आप इससे कोई कहेंगे नहीं, फायदा नहीं। नहीं फायदा होगा। जी अब डॉक्टर साहब, मैं यही आपसे पूछ रहा था जो आपने सवाल किया, तो नेचुरली वो बैग का जो आइडिया है वो तो या तो अगर पेट में हो या बैक के Exactly, वो मसल रिलैक्सेड क्रैम्प्स मैंने इसलिए पूछा कि कभी कोई लोग सीने में बैग ना कर लें कि वो उसके लिए गलत सिर्फ है। स्टीम है। हाँ, Steam, steam वो- है, तो वो आइस बैग की तरफ चले गए। हमारी क्रिकेट टीम जो है, मैंने देखा अक्सर आइस बैग, आइस बात करती है बकायदा। अच्छा, सिकाई का मतलब ये नहीं होता गर्मी, सिकाई का मतलब आइस से भी सिकाई हो सकती है, बिल्कुल। और से भी हो हम लेजर वगैरह करते हैं उसके लिए आइस गरम बैग से रखते हैं। सिकाई से आपकी सूजन बढ़ सकती है ना, तो ठंडी सिकाई से आपको वो स्वेलिंग वर्म कम हो जाता हो है। जाता है तो बिल्कुल। डॉक्टर साहब ये जो इन्होंने बताया कि हम अदरक की चाय पीते रहे, अदरक का ये मैं हर एक से सुन रहा हूँ, अदरक की चाय का बड़ा जिक्र कर रहे हैं सब कि अदरक को बहुत इस्तेमाल किया। इसमें असल में बहुत से इंग्रेडिएंट्स जो हर्बल प्रोडक्ट्स में होते हैं उसके ऊपर बहुत सी रिसर्च नहीं हुई, तो हो सकता है इसमें कोई ऐसे इंग्रेडिएंट्स हो जो आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाते हो, विटामिन सी मेरे ख्याल और से उसमें आपका एंटी इन्फ्लेमेटरी कुछ इफेक्ट होते हो। मुझे वो एक मिला जू रास्ते में, मैं बैंकॉक से फिल्म की शूट से आ रहा था, तो वो मिल गया, वो एयरपोर्ट पे, क्योंकि काफ़ी लंबा हम बैठे हुए थे, वो भी जा रहा था बेचारा कहीं पे अपने अमेरिका जा रहा था वो, तो वो उसने भी मुझे बताया कि अदरक, डॉक्टर था वो, और चीनी बहुत ज़्यादा डाल के ना उसको पकाओ पकाओ पकाओ, और उससे मेरी होती है रोजाना बात, कह रहे हैं इससे आपका इम्यून सिस्टम और उसके हिसाब से। देखिए मैंने पिछली बार भी बताया था 18% तो वैसे ही सही हो जाने हैं। अच्छा, तो वो लोग कोई समझते हैं कि मैं इससे सही हो गया, मैं इससे सही हो गया, वो वैसे ही सही हो जाने बगैर कोई ट्रीटमेंट के, सिर्फ पैरासीटामोल उन्होंने लेनी है जब उनको फीवर हो या दर्द हो। नॉर्मल इम्यूनिटी भी तो होती है ना। लहसुन है, इसमें एल्यूरीन एक चीज़ होती है, इसी तरह हल्दी है उसमें हाँ, इसी तरह से हल्दी जो है उसमें क्यूरक्यूमिन एक केमिकल होता है, एक फाइटो केमिकल होता है। इसी तरह अदरक जो है, अदरक के अंदर भी मुख्तलिफ किस्म के फाइटो केमिकल्स होते हैं, टर्पीन्स होती हैं, जो कि बेसिकली आपके जो लंग्स हैं उसकी तरफ ब्लड सर्कुलेशन तेज़ कर देती हैं। बेसिकली सर्कुलेशन से ये होता है कि ऑक्सीजन वहाँ पे सप्लाई बढ़ जाती है। दूसरा ये कि इसके अंदर डाइजेस्टिव ऐसी चीज़ें होती हैं जो डाइजेशन तेज़ आपकी करती हैं बेसिकली, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं इनके अंदर जो हर्बल जो प्रोडक्ट्स होती हैं, हर्बल जो हर्ब्स हैं, उनके अंदर हज़ारों किस्म के फाइटो केमिकल्स होते हैं जिनको अलग अलग, जैसे आप एलोपैथिक में मेडिसिन यूज होती हैं तो सिंगल कंपाउंड होता है, पैरासीटामोल है उसमें एसिटामाइनोफाइन है, ठीक है, या जैसे मल्टीविटामिन सिंगल। इसी तरह जो हर्बल मेडिसिन हैं उसमें एक एक जो जड़ी बूटी है उसमें हज़ारों फाइटोकेमिकल्स होते हैं जो मिलकर काम करते हैं। हमारे साथ एक DHQ कोहार्ट से कोरोना आइसोलेशन वार्ड उसको देख रहे हैं, उसके निगरान है जनाब डॉक्टर नोमान, इसमें हमारे साथ लाइन पे मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। कोहार्ट से आप हैं, DHQ हॉस्पिटल है, कोरोना आइसोलेशन वार्ड आप देख रहे हैं, मरीजों की तादाद क्या है, क्या महसूस कर रहे हैं डॉक्टर साहब वहाँ पर? महसूसात से मुराद ये कि ज़िंदगी की रमक लोगों में देख रहे हैं या मायूसी देख रहे हैं, या आपको नज़र आ रहा है कि ये सब जल्दी जल्दी आप सेहतयाब हो जाएंगे करंटीना में रहकर? इंशाल्लाह डॉक्टर साहब, मोरल हाई है सब, माशाल्लाह माशाल्लाह, और पेशेंट्स का भी। एंड वी हैड 44 पेशेंट्स, 44 पेशेंट्स थे हमारे पास इनिशियली जबकि ये शुरू हुआ था। एंड सब इनिशियली सब सस्पेक्टेड थे, बाद में सबके जो एक एक करके टेस्ट पॉजिटिव आते रहे, तो हमारे पास 44 पेशेंट्स जो थे पॉजिटिव आए थे। और अभी वो जो है वो तादाद वो रह गई है अभी 24, बाकी जो है वो सेहतयाब हो गए हैं। अभी जो है कुछ के टेस्ट आना बाकी हैं दोबारा, जो हमने कंफर्मेटरी भिजवाए हुए थे, और कुछ नए पेशेंट्स आए थे, तो कुल मिला के अभी हमारे पास 24 हो गए। 24। डॉक्टर आदिल फराज यहाँ पर हमारे स्टूडियो में मौजूद है, वो आपसे बात करना चाहेंगे डॉक्टर नुमान जी। अस्सलाम डॉक्टर नुमान। वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र। आपके कितने मरीजों को आईसीयू की जरूरत पड़ी और कितने मरीजों को वेंटिलेटर की जरूरत पड़ी है, प्लीज बताएंगे? अच्छा, इसमें 3 पेशेंट्स थे जो कि हमारे पास ऐसे थे जिनको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ स्टार्ट हो गई थी, और तीनों पेशेंट जो थे वो ओल्ड एज के थे। एक में एस्थमेटिक पेशेंट थे, दूसरा जो था वो CCF के पेशेंट थे, हार्ट फेलियर के, और एक जो थे वो सडनली उनकी जो थी कोमॉर्बिड नहीं था, लेकिन उनको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ स्टार्ट हो गई थी। तो उनमें एक ऐसा पेशेंट था जो कि सेट्स मेंटेन नहीं कर पा रहा था, तो उन्हें हमने पेशाब TV खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, हमने आज थोड़ा सा फॉर्मेट चेंज कर दिया है, और चूँकि इतनी ज़्यादा हैपनिंग्स सेट पर हो रही हैं, तो हमने नेकी का जो पैकेज हम सहर में चलाते थे, अब वो हम मेहमान होंगे साथ, ताकि आप देख लें। बहुत सारे लोग भूल जाते हैं जो सहर में देखा होता है, आप इफ्तार में देख लें, ताकि आपको मदद करने में आसानी हो, ताकि आपको कोई परेशानी ना हो, आप मदद कर सकें। आज
मैं आपको जिस घर लिए जा रहा हूं वो एक घर तो है लेकिन बड़ा बोसीदा सा घर है। आप बोसीदा हाल घराना है, खस्ता हाल घराना है। उस घराने की क्या कैफियत है क्या, लेकिन उस घराने के लोगों के हौसले बहुत बड़े। वो अभी मेहमान यहाँ मौजूद है, अभी दिखाएंगे नहीं आपको, वो मौजूद है। पहले जरा उनकी कहानी देखते हैं और दिखाते हैं आपको, उनके घर लिए चलते हैं। आइए घर चलते हैं। बोसीदा हाल घराने में रहने वाले कमजोर लोग, लेकिन हौसले बड़े हैं। बूढ़ा और बीमार बाप, जवान बेटी और माँ का दुख, ये खस्ता हाल दौर दीवार कब तक दर्द की इन तस्वीर को संभालेंगे। प्यारा अंदाज़े देखी की टीम इस घराने की उम्मीद बनकर सरजानी टाउन पहुंच गई और इस मुस्तैक़ खानदान का दर्द आपके सामने अब हम रखने के लिए जा रहे हैं। दूर उफ्ताद इलाका है सरजानी टाउन, वहाँ ये घराना रहता है। आइए इनका दर्द सुनते हैं कि दर्द क्या है। मेरा नाम नसीम बीबी है। मैं सरजानी टाउन नासरी गोट में रहती हूँ। मेरी एक बेटी और एक मेरे बीमार शौहर हैं। इनके साथ मैं अपने घर में हूँ, लेकिन मैं बहुत परेशान हूँ क्योंकि मेरी बेटी के सिवा कोई आसरा नहीं है। 8 साल पहले मेरे शौहर को फालिज का अटैक हुआ। 3 साल चारपाई में रहे। उनके दिमाग की एक रग जो वो ख़त्म हो गई, बिजली की शुआएं लगी थी। उसके बाद बेटा उनको 2 अटैक दिल के हो गए। जब से वो कार्डियो की दवाएं खा रहे हैं, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया इतनी मेरी है ही नहीं हैसियत बेटा मैं इनका इलाज करा सकूं। डॉक्टरों ने कहा कि अब इनका इलाज नहीं हो सकता, आप ये दवाइयाँ यहाँ से लेते रहें और इनको देते रहें। वही दवाइयाँ मैं उनको दे रही हूँ। मैं खुद मोरों की मरीज हूँ। मेरे यहाँ पर कोई कमाने वाला है ही नहीं, सिर्फ मेरी इस बच्ची के सिवा। वो बच्ची मेरी कब तक घर में रहेगी? माशाल्लाह 22 साल की हो गई है बेटा, उसकी शादी करनी है कि पूरी जिंदगी तो मैं नहीं बिठा सकती उसे। अब वो बच्ची भी यही कहती अम्मी मेरी शादी नहीं करना क्योंकि आप लोगों को देखने वाला कोई नहीं है। लेकिन बेटा फिर भी मैं माँ हूँ, मुझे तो करनी है ना। कब तक ऐसे मैं परेशान रहती हूँ कि हम अपनी वजह से अपनी बच्ची को तो नहीं रख सकते हैं। मेरा कोई वसीला नहीं। मैं चाहती हूँ मेरी बच्ची अपने घर की हो, लेकिन आगे अब मेरी कोई ताकत नहीं है, मेरी खुद की भी हिम्मत नहीं होती। बस यही कहती हूँ कि अल्लाह अपनी जिंदगी में अपनी बच्ची को अपने घर का कर दूँ, क्योंकि आगे वक्त पता नहीं कैसा है कैसा नहीं है। मैं नहीं चाहती मैं किसी के आगे हाथ फैलाऊं। मुझे अल्लाह अपना मोहताज रखे, बस आगे की जो जिंदगी है थोड़ी ये कट जाए हमारी। खास करके मैं अपनी बच्ची की तरफ से बहुत परेशान हूँ कि या अल्लाह मेरी बच्ची अपने घर की हो जाए, कोई ऐसा वसीला हो जाए कि मैं अपनी बच्ची को इसे अपने घर का कर दूँ। ये बच्ची मेरी सिलाई करती है, इससे मेरा घर चलता है, कभी होता है कभी नहीं होता है। किस तरह मैं दवाइयों का करूँ? अगर दवा का करती हूँ तो खाने से बैठ जाते हैं क्योंकि एक बच्ची करने वाली हालात ऐसे हैं, कभी है सिलाई का कभी नहीं है सिलाई का, जैसे तैसे बस अपना वक्त गुजार रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये घराना मुफलिसी का शिकार है लेकिन खुददार है। अपनी सफ़ेद पोशी का भरम रखना चाहता है। माँ बाप को जवान बेटी की फिक्र खाए जा रही है, और क्यों ना खाए। जाहिर है कि माँ बाप है, माँ बाप के लिए बेटी बोझ तो नहीं होती लेकिन एक जिम्मेदारी होती है, और जिम्मेदारी को अदा करना उनकी जिम्मेदारी। मेरा नाम निदा है। मैं अपनी अम्मी अब्बू की एक ही बेटी हूँ। मेरे अम्मी अब्बू बहुत परेशान और बहुत बीमार रहते हैं, जिनकी वजह से मैं शादी नहीं करना चाहती। मेरे माँ बाप बेचारे बूढ़े हैंगे, उनका कोई आसरा कोई वसीला नहीं है। यहाँ तक कि हमारा करने वाला कोई नहीं है, कोई आगे पीछे नहीं है। मेरे अब्बू बीमारी के अंदर इतने हैंगे कि बेचारे उठ